बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर पुलिस की तरफ से बड़ी अहम कार्रवाई है और दरिंदों को गिरफ़्तार किया गया है। ये दरिंदे कौन हैं? ये नौकरी का झांसा देकर गैंग रेप करने वाले बदबख्त दरिंदे हैं, ज़ालिम दरिंदे हैं। और इन्होंने जिस खातून के साथ रेप किया है और जो मामला है उसमें जो सीसीपी लाहौर की तरफ से रिपोर्ट सामने आई है वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि ये कौन थे, इनका धंधा क्या था और ये किस तरीके से मासूम औरतों के साथ ज़्यादती करते थे। और इन्होंने एक ड्रामा लगाया हुआ था और इनके ख़िलाफ़ लाहौर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करके इनको गिरफ़्तार किया। और गिरफ़्तार होने के बाद जो उन्होंने इंकशाफ किए हैं वो इंतहाई जो है वो दिल दहला देने वाले और वो हौलनाक हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। होता कुछ इस तरह से है कि ये निश्तर कॉलोनी है लाहौर की। यहाँ में अब ये जो जो वाक़या मैं आपके साथ बयान कर रहा हूँ, जो पुलिस की रिपोर्ट में आया है, जो सीसीपी लाहौर की तरफ से जो प्रेस रिलीज़ जारी की गई है, वो क्या है? वो ये है कि ये चार लोग थे, ज़ुहैब, मुअज़्ज़म, उस्मान और कलीमुल्लाह। ये चार दरिंदे थे। ये लोग, तो इनको कहना भी जो इंसानियत की जो है वो मैं समझता हूँ तज़लील है। तो ये चार दरिंदे थे। इन चार दरिंदों ने एक जो अपना गैंग बनाया हुआ था और इनके जो गैंग है उनका काम क्या था? ये घरों में काम करवाना, जो काम करने वाली ख़वातीन होती हैं, इन्होंने एक तरह की कंपनी बनाई हुई थी और ये मुख्तलिफ़ ख़वातीन को मुख्तलिफ़ घरों में काम रखवाते थे, उनको काम पर वहाँ पर मामूर करवाते थे या उनकी नौकरी लगवाते थे, मुलाजमत का, नौकरी का झांसा देते थे। अब एक बदकिस्मती है हमारे माशरे की कि जब भी किसी के साथ ज़्यादती होती है, वो अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए, वो मीडिया से बचने के लिए, वो अपनी फैमिलियों से बचने के लिए 100 तरह के मसाइल हैं, तो वो ज़्यादती भी हो जाती है, उसके बावजूद वो खामोश रहते हैं, जुल्म के ख़िलाफ़ उठते नहीं हैं, जुल्म के ख़िलाफ़ बोलते नहीं हैं, जुल्म पर आवाज़ नहीं बुलंद करते। और जो हमारी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो ह्यूमन राइट्स की या वीमेन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, या जो आपको आजकल नज़र आता है ख़ास तरह के जो नारे लगाए जाते हैं, उनके पास असल जो मसाइल हैं ख़वातीन के, उन पर बात करने का टाइम नहीं है। वो ऐसे इश्यूज़ को नहीं डिस्कस करना चाहते, वो ऐसे इशू को हाईलाइट नहीं करना चाहते, ऐसी औरतों का सहारा नहीं बनना चाहते, उनको कानूनी मुआवनत नहीं प्रोवाइड करना चाहते, उनके शाना बशाना खड़े होकर वो इन सारे मामलात को नहीं देखना चाहते। वो एक इंटरनेशनल एजेंडा है और बदकिस्मती है कि वो उसके ऊपर जो है वो हर शख्स अपने इंटरनेशनल कम्युनिटी को अपने जो वो नंबर गेम है, नंबर गेम में वो सारे एक दूसरे को सामने लेकर आ रहे हैं। अगर वो हमारी मीडिया इंडस्ट्री है या वो हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है, तो वो लोग क्या है, उन्होंने मुख्तलिफ मगरब को खुश करना है, यूरोप को खुश करना है, अमेरिका को खुश करना है, और वो इस मामले में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है, जो औरतों के असल मसाइल हैं, हम सारा दिन देखते हैं अदालतों में क्या हो रहा है, जो कुछ हमारे मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में औरतों के साथ हो रहा है, जो हरासमेंट का जो मामला है, ना उसके ऊपर अवेयरनेस है, ना उन औरतों को कोई ये प्रोटेक्शन है कि अगर कोई औरतों का इस तरह का फोरम होता और ये इन लोगों ने कोई कुछ बनाया होता, तो शायद ये इस तरह से ये दरिंदे दिन दिहाड़े ये काम ना करते और कितनी मासूम औरतों की इस्ते ना लूटते और उनके साथ दरिंदगी ना करते और इनको जो है वो नथ डाली जाती, इनको रोका जाता। अब ये जो चारों मुलजमान हैं, इनको लाहौर पुलिस ने गिरफ़्तार किया है और लाहौर पुलिस का ये कहना है कि ये एक ख़ातून है और निश्तर कॉलोनी में एक घर में उसको काम अगर लगवाने के लिए और उसको किसी घर में नौकरी का झांसा देकर इन्होंने एक अपना ऑफ़िस बनाया हुआ था फ़िरोज़पुर रोड पर। जो कैंची है, कैंची के साथ बैग पे अंदर करके गली में इन्होंने एक ऑफ़िस बनाया हुआ था और वो ऑफ़िस कम था और वो ज़्यादती का अड्डा बनाया हुआ था। ये मासूम औरतों को जो है वो नौकरी का झांसा देते थे, वहाँ बुलाते थे कि हम आपको डिटेल्स देते हैं कि आपने किस घर में जाना है, कहाँ पर आपने नौकरी करनी है और वहाँ पर आपको क्या मुलाजमत मिलेगी। और जो पुलिस है उनका ये कहना है कि ये इतने बदबख्त दरिंदे थे कि ये नहीं था कि उनको सिर्फ ज़्यादती करके छोड़ देते थे, बल्कि उनकी नौकरियाँ भी लगवाई हैं इन्होंने और नौकरियां ये लगवाते भी थे और उसमें से अपनी कमीशन लेते थे। बाद में ब्लैकमेल भी करते थे उन औरतों को, कभी उनसे 2 तनख्वाहें ले लीं, कभी 3 तनख्वाहें ले लीं, कभी उनको दोबारा बुला लिया, कभी उनके साथ दोबारा जो है वो ज़्यादती कर ली। तो ये एक परमानेंट इन्होंने एक ड्रामा बनाया हुआ था, परमानेंट एक जुल्म बनाया हुआ था। लेकिन देखें, वक्त एक दिन ज़रूर आता है, आप जितना जुल्म करें या दरिंदगी करें
تو اللہ کا بھی ایک نظام ہے، وقت ضرور آتا ہے اور وہ وقت ان پر آیا، اور اب جس عورت کے ساتھ انہوں نے نوکری کا جھانسا دے کر زیادتی کی، گینگ ریپ کیا، اس عورت نے لاہور پولیس کے سینئر افسر کو جا کے رپورٹ کر دی۔ اس نے ان کے سامنے دہائی دی، اس نے ان کے سامنے اپنا دکھ بیان کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ ظلم ہو رہا ہے۔ پولیس نے بڑے طریقے سے، بڑی جو ماہرانہ طریقے سے اس عورت کے ذریعے ان چاروں لوگوں کو ٹریس کیا، اور ان چاروں لوگوں کو ٹریس کر کے ان کو گرفتار کیا گیا۔ اور ان بدبخت درندوں نے جب یہ بتایا، ساری ڈیٹیل بتائی، کیونکہ جب پولیس تھانے میں ان کو لایا گیا اور ان کے جو بدنما چہرے ہیں وہ عورت کے سامنے لائے گئے، تو عورت نے ان کو شناخت کی، اور عورت نے کہا، مظلوم جو وکٹم تھی اس نے بتایا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے اس پر ہم یہ سارے معاملے کو جو ہے یہی لوگ انوالو تھے، یہی لوگ درندگی کرتے تھے، اور یہ ان لوگوں نے ایک اڈا بنایا ہوا تھا۔ جب انہوں نے ان کی شناخت کی تو اس عورت کی مدعیت میں مقدمہ درج کرتے ہوئے ان چاروں ملزمان کو گرفتاری ان کی ڈالی گئی۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم نے تفتیش کی ہے تو تفتیش میں ہمارے پاس جو ریکارڈ سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ چاروں درندے یہ ہیبیچول کرمنلز ہیں، اور انہوں نے یہ عادت بنائی ہوئی ہے، انہوں نے یہ ایک پتہ نہیں، اب تک کی جو تفتیش ہے اس کے مطابق انہوں نے کئی جو معصوم عورتیں ہیں ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، ان کے ساتھ ظلم کیا ہے، ان کو نوکری کا جھانسا دیتے تھے، اور انہوں نے کاروبار بنایا ہوا تھا، یہ کمیشنز بھی لیتے تھے، پیسے بھی کماتے تھے، درندگی بھی کرتے تھے۔ اور یہ چاروں لوگ، اور ہر عورت کے ساتھ جس کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے، گینگ ریپ ہی ہوا ہے، اور انہوں نے گینگ ریپ کیا ہے، ویڈیوز بنائی ہیں، اور انہوں نے ان کی تصاویر بنائی ہیں، ان کو بلیک میل کرتے رہے ہیں اور ان کے ساتھ ظلم کرتے رہے ہیں۔ تو سی سی پی او لاہور نے کہا کہ جیسے ہم نے رنگ روڈ زیادتی کیس میں، جو موٹر وے زیادتی کیس ہے، جس میں جو ٹرائل ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جا رہا ہے اور چند گواہ رہ گئے اور ڈیلی بیسس پر اس کے اوپر سماعت ہو رہی ہے، تو سی سی پی او لاہور نے کہا ہے کہ جیسے ہم نے اس کیس کو لے کر چلے، ہم اس کیس کو بھی لے کر چلیں گے۔ میڈیا سے بھی کہا ہے کہ وہ اویئرنیس بنائیں، اور اویئرنیس جو ہے وہ قوم کو دیں، لوگوں کو دیں، کہ اس طریقے سے آپ اگر کسی کے جھانسے میں آئیں گے، کوئی آپ کو بلیک میل کرتا ہے، اگر اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو آپ جو خاموش ہیں، آپ اپنی عزت بچانے کے لیے معاشرے کے خوف سے، فیملی کے خوف سے اگر آپ خاموش ہیں، تو آپ کی خاموشی کی وجہ سے ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ وہ درندے کسی اور کے ساتھ ظلم کریں گے، وہ درندے کسی اور کے ساتھ زیادتی کریں گے۔ آپ نے خود بھی ظلم برداشت کیا، اور آپ نے کئیوں کے لیے جو ظلم کی وجہ بھی وہ جو درندے بنیں گے اس میں آپ کی خاموشی بھی شامل ہوگی۔ تو سی سی پی لاہور نے کہا کہ ہم ہر وقت اس سارے معاملے کو دیکھنے کے لیے تیار ہیں، ہم اس سارے معاملے کو جو ہے وہ دیکھیں گے جو ہر حال میں۔ تو یہ ضروری ہو گیا ہے، اور میں ان سے بھی ایک تو ہم اس معاملے کو لے کر چلیں گے، اس کیس کو لے کر چلیں گے، تاکہ یہ جو ظالم ہے، جیسے پہلے جو موٹر وے زیادتی کیس ہے، یا جو باقی اسی طرح کے ہراسمنٹ کے یا گینگ ریپ کے معاملات ہیں، اس کے اوپر کیونکہ سوشل میڈیا پر آواز اٹھائی گئی، میڈیا پر آواز اٹھائی گئی، اور ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں بھی ہوئیں، ان کو سزائیں بھی ہوئیں، ان کو پکڑا گیا، ان کو گرفتار کیا گیا، اور ان کے ساتھ یہ سارے معاملات ہوئے، تو اب بھی ہم اس معاملے پر آواز اٹھائیں گے۔ لیکن ہم ضرور یہ کہنا چاہیں گے انہیں نام نہاد ویمن رائٹس پر بات کرنے والی آنٹیوں کو اور ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز کو، جن کو یہ تو لگتا ہے کہ رانا ثناءاللہ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جن کو یہ تو لگتا ہے کہ مریم نواز کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کو نیب کیسز پر بڑا دکھ ہوتا ہے، ان کو جو کرپشن کیسز ہیں ان کے اوپر بڑا دکھ ہوتا ہے، لیکن یہاں بھی دکھ ہونا چاہیے، اور وہ اس معاملے کو لے کر چلیں، تاکہ یہ جو چاروں درندے ہیں ان کا جو کیس ہے وہ منطقی انجام تک پہنچے، اور عدالتیں ویسے ہی ان کیسز کو لے کر چلیں جیسے وہ موٹر وے زیادتی کیس کو لے کر چاہ رہی ہیں، تاکہ ان مظلوموں کو بھی انصاف ملے۔ اور ساتھ یہ کہ ہم نے یہ اویئرنیس بھی جو ہے وہ معاشرے تک پہنچانی ہے کہ اگر کوئی آپ کو جھانسا دے رہا ہے نوکری کا یا بلیک میل کر رہا ہے، تو خدا کے لیے جب تک آپ ساری چیزوں کو کلیئر نہ کر لیں، ویریفائی نہ کر لیں، آپ ان معاملات میں اور ان لوگوں کے چنگل میں نہ پھنسیں، اور اللہ نہ کرے اگر کوئی زیادتی ہو تو اس کو رپورٹ کریں، تاکہ کل کوئی اور معصوم اس طرح کے درندوں کے ہاتھ نہ چڑھے۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔